बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इसमाइल सागर आपकी खिदमत में कुछ अहम गुज़ारिशात के साथ हाज़िर हूँ। नाज़रीन कराम, आप जानते हैं कि ताशकंद में जो कॉन्फ्रेंस हुई है, इसमें पाकिस्तानी वज़ीर आज़म ने अपना असल जो मतन था ना, वो तकरीर का छोड़ के अशरफ गनी की तबीयत ज़रा ठीक ठाक साफ़ कर दी है। एक तरफ तो वो इल्ज़ाम लगा रहा था कि पाकिस्तान जो है वो सब ये कर रहा है पंगेबाजियाँ। पाकिस्तान ने 10,000 बंदे अपने 10,000 फौजी अपने मदद के लिए भेजे हुए हैं तालिबान की। और जो उसको यानी जयशंकर ने पढ़ा दिया आके, वो उसने आगे बोल दिया बेचारे ने। अब उसको क्या पता था कि इस मरतबा जिसके सामने बोल रहा है वो कौन है। उसने अपनी खान साहब ने अपनी तकरीर छोड़ के, असल मौजू छोड़ के, तो उसको बराह रास्त मुखातब हो गए, ठीक ठाक सुना दिया और उसे बताया कि जब 1.5 लाख फ़ौज यहाँ अमेरिका की मौजूद थी तब तो तुम्हारी ऐसी तैसी हो रही थी, तुम्हारी ज़ुबान को दंदल पड़ गई थी, तब क्यों नहीं तुमने मीटिंगों का कहा अफगान तालिबान के साथ। अब जब वो पूरे ज़ोरों में हैं तो वो हमारी बात क्यों मानेंगे? वो तुम्हारे बाप के नौकर हैं, हमारे बाप के नौकर हैं। अपनी तबीयत ठीक करो, इंसान के बच्चे बनो और हमारी हदायत पे अमल करोगे तो बचोगे। हम खुद 70,000 जानने की कुर्बानियाँ दे चुके हैं और अब हमसे और क्या चाहते हो? और अगर तुमने सिर्फ ये डिक्टेशन लेके बातें करनी है तो करते रहो। फिर अशरफ गनी को गालबन सूरत हाल की संगीनी का एहसास हो गया। वो जानता था कि इंडियन डबल गेम कर रहे हैं। एक तरफ तो वो अमरुल्लाह साले को उन्होंने अपने साथ मिलाया हुआ है, जो साबिक NDS का चीफ है, और उसके ज़रिए वहाँ हैंकी फैंकी करवा रहे हैं, और दूसरी तरफ उन्होंने इसको बेवकूफ़ बनाया हुआ है। तो कल उसने फिर ये बयान भी वहाँ, यह बात भी कही कि मुझे अमरुल्लाह साले से इस बात का ख़तरा है कि कहीं ये मेरा तख्ता ही ना उल्ट दे। इतनी इनकी आपस में टेंशन बन चुकी है और एक दूसरे के खून के प्यासे हैं। नाज़रीन करम, ये अमरुल्लाह साले भी एक बड़ी अजीब व गरीब बला है। ये पहले NDS का चीफ था और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ रा के साथ मिल के दहशत गर्दी करने में बड़ा खुश हुआ करता था। पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उल्टे सीधे बयानात देना इसकी एक ये समझे कि आदत है या इसकी फितरत है। ये अपनी बातों से इससे बाज नहीं आता। कल अफ़गानिस्तान की खुफिया एजेंसी के ये इसने यानी अमरुल्लाह साले ने, जो आजकल बिल्कुल CIA के लिए काम करता है, पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया कि पाकिस्तान ने इन्हें स्पिन बोल्दक के इलाके में कार्रवाई की इजाज़त नहीं दी और उनके साथ तावन नहीं किया। भाई उल्लू बेवकूफ़ आदमी, स्पिन बोल्दक तुम्हारा इलाका अफ़गानिस्तान का इलाका है कि पाकिस्तान का इलाका है? पहले तो बात है कि तुमने अपने इलाके में कार्रवाई के लिए पाकिस्तान से क्यों इजाज़त लेनी थी? और दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान तुम्हारे साथ तावन क्यों करता? तुम्हारे साथ तावन करके क्या तालिबान को मारता? ये कहाँ लिखा हुआ है? तुम्हारा दिमाग ख़राब है। तुम ये समझते हो कि ये जो पहले वाला है तालिबान है वही है, और 2001 वाले के पाकिस्तान इनको पकड़ पकड़ के तो देगा उनको अमेरिका को, वो दौर चला गया। अब पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल एक गैर जानबदार और बदला हुआ मुल्क है, और उसकी जो फॉरेन पॉलिसी है बहुत वाज़ेह है। इसमें कई इस बात की गुंजाइश, इस बात का तो सवाल ही पैदा नहीं होता ना कि वो तालिबान के ख़िलाफ़ करेगा कुछ। ये तो तुम भूल ही जाओ। पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने बाज़ाब्ता तौर पर रिस्पॉन्स में अपना बयान जारी किया और कहा कि हम अमरुल्लाह साले के इस बकवास को बिल्कुल मुस्तरद करते हैं जिसमें इसने पाकिस्तान पे तालिबान के ख़िलाफ़ कार्रवाई में रुकावट बनने का इल्ज़ाम आयद किया था। सीधी बात है, हमारा इससे क्या लेना देना? भाई सफ़ेद बोलता तो तुम्हारा अपना अपना इलाका है, वहाँ उन्होंने कब्ज़ा किया है। उन्होंने तो वहाँ चमन बॉर्डर पे भी कब्ज़ा कर लिया और भी कब्ज़ा कर लिया। वो हर जगह क्या पाकिस्तान तुम्हारी मदद करेगा? तुम ये जो तुम पे 1,000 अरब डॉलर उन्होंने लगाया हुआ है अमेरिका ने, तो वो किस बात के लगाया था? कौन से हैं वो? कहाँ गए तुम्हारे कमांडो और ये और वो दूसरे लेने देने? तो सर, गुजारिश ये है कि पाकिस्तान ने कहा कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के अंदर कार्रवाई के अफ़गान हुकूमत के हक़ को तस्लीम करता है, लिहाजा हमें अफ़गान फ़ौज की तरफ से चमन सेक्टर में कार्रवाई के हवाले से इन्फॉर्म किया गया। तो हमने जवाबन इनको कहा कि स्पिन बुलदग आपका इलाका है, कार्रवाई करो या ना करो, हमारा इससे क्या लेना देना। जो मैंने आपसे गुजारिश की, उन्होंने इसलिए कहा ना कि हमारी मदद करो जी जनाब, ये करो वो करो। पाकिस्तान ने कहा होगा कि दिमाग का इलाज कराओ जाके। ये तुम्हें किस बेवकूफ़ ने कह दिया कि हम तुम्हारी मदद करेंगे तालिबान के ख़िलाफ़? फिर दफ्तर ख़ारजा ने कहा कि इंटरनेशनल कवानीन के मुताबिक 10 किलोमीटर सरहद से दूर कार्रवाई नहीं की जा सकती, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान ने मस्बत रद्द-ए-अमल का इज़हार किया। हमारी जज्बा गैर सगाली का गलत मतलब निकाला गया। पाकिस्तानी फ़ज़ाइया ने अफ़गान फ़ज़ाइया को कोई पैगाम नहीं दिया।
اور نہ ہی پاکستانی فضائیہ نے کسی قسم کی رکاوٹ ڈالی۔ ایسے الزامات سے افغان امن کے عمل کو نقصان پہنچ سکتا ہے، جو کہ پاکستان اور افغانستان دونوں کے لیے بہتر نہیں ہوگا۔ یہی بات کل عمران خان صاحب نے کہی تھی کہ یہ الٹی سیدھی جو تم باتیں کرتے ہو، افواہیں پھیلاتے ہو، اور یہ عمران خان کی تقریر کا اثر ہے کہ اب اس نے اجازت مانگی کہ جناب بقرہ یہ عید تک اجازت، عید کے بعد ہم انشاءاللہ پاکستان میں کریں گے، کانفرنس کریں گے، اشرف غنی بھی جس میں شامل ہوگا، طالبان بھی لیڈرشپ شامل ہوگی، اور ممکن ہے اللہ کرے کہ وہاں یہ لوگ کسی نتیجے پہ پہنچ جائیں، کو بات طے ہو جائے۔ ابھی تک تو یہ صرف انڈیا کی ڈکٹیشن پہ چل رہے ہیں، حالانکہ امریکہ نے بالکل ہاتھ اٹھا لیا۔ امریکہ جب یہ گیا تو منہ لٹکا کے آ گیا تھا، انہوں نے کہا بھائی جاؤ جو مرضی کرو، ہم نے تمہاری فوج بنا دی ہے، تمہیں اتنا کچھ دے دیا، اور آپ کیا کریں، کرنے جو کہ تو ہے کچھ نہیں۔ تو ابھی الٹی سیدھی جو ہے بکواس شروع کی ہوئی ہے۔ ہاں، ہمارے دفتر خارجہ نے کہا جی یہ پاکستان کے تھا جس نے افغان سیکورٹی فورسز کے 40 بہادر کمانڈوز کی مدد بھی کی، جو اپنی پینٹیں چھوڑ کے سرحد پار کر کے پاکستان آ گئے تھے۔ ہم نے انہیں طالبان کے حوالے نہیں کیا، انہیں عزت اور احترام سے کھانا شانا کھلا کے ان کو مطلب بالکل سیٹل کر کے تو انہیں کہا کہ بھائی آپ واپس تشریف لے جائیں۔ اس کے علاوہ پاکستان نے افغان فوج کی درخواست پر لاجسٹک سپورٹس فراہم کرنے کا بھی اعلان کیا، جو ہمارے علاقے میں آ جاتے ہیں نا ان کو ہم یہ لاجسٹک سپورٹس دے دیتے ہیں۔ اصل میں ہوا یہ کہ اسپین بولدک کا قبضہ چھڑانے کے لیے افغان فوج نے طالبان کے خلاف آپریشن کیا، جس کی اطلاع طالبان کو پہلے سے مل چکی تھی، اور اطلاع دینے والے امراللہ صالح اور اشرف غنی کے ہی قریبی ہیں، جو کہ ان سے تنگ ہیں۔ تو طالبان نے ان افغان فوجیوں کے لیے ایک بالکل ویسا ہی ٹریپ تیار کیا جیسا کورولوس عثمان میں نکولا عثمان نے تیار کیا تھا، جس میں ساؤچی کا بیٹا شہید ہو جاتا ہے، اور اس ٹریپ میں پھنسا کر جتنے افغانی فوجی آپریشن کے لیے آئے تھے سارے مار دیے، جبکہ 20 کے قریب طالبان بھی زخمی ہوئے تھے۔ اب اصل مسئلہ یہ ہے کہ جتنی یہ ہے نا افغان جو بھی فوجی ہیں یا کچھ ہیں ان کی، وہ جو لڑ رہے ہیں وہ صرف مصلحت اور برادری سے لڑ رہے ہیں، کوئی کمٹمنٹ سے، کوئی کنوکشن تو ہے نہیں نا ان کے پاس، پیچھے کوئی مشن ہی نہیں ہے، کوئی مقصد ہی نہیں ہے، تو لڑیں گے کیا خاک۔ اب وہ اس موقع کے منتظر ہیں کہ طالبان تک رسائی ملے تو وہ سرنڈر کر دیں، سیدھی بات، اس کے علاوہ کچھ نہیں وہ کر رہے۔ یہ بڑی بیوقوف ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ انہیں بڑی مورچہ بندیاں کی ہوئی ہیں، پتہ نہیں جب طالبان ادھر پہنچے گا، طالبان نے وہاں پہنچنا ہی نہیں، انہوں نے ان کا ویسے ہی گھیراؤ کر لیا ہے، پٹرول بند کر دیا ہے، اب باقی چیزیں بھی بند کر کے انہیں دباؤ ملا کے ان سے سرنڈر کروا لیں گے، ایک گولی چلائے بغیر سرنڈر کروائیں گے۔ آپ اس مرتبہ دیکھیں ان کی ایسی حکمت عملی ہوگی، دنیا حیران رہ جائے گی کہ یار یہ کیسے بندے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو مطلب یہ شلواریں قمیضیں کھلی پہنے پھرتے ہیں، چاندرے موڈے پہ رکھی ہوئی ہیں، کندھوں پہ رکھی ہوئی ہیں، یہ ان کا دماغ نہیں ہے؟ بھائی جو تم جتنا سوفسٹیکیٹڈ اور پیچیدہ اسلحہ چھوڑ کے جا رہے ہو، وہ پکڑتے ہی طالبان ان سے استعمال کرنا شروع کر دیتے۔ کیسے؟ ان کو ٹینک بھی چلانا آتا ہے، ان کو تمہاری بختر بم بھی چلانا، ان کو تمہارے ڈرون بھی آپریٹ کرنے آتا ہے۔ دیکھو نا تمہارے ڈرون جو قبضے میں لیے تھے ان کے ساتھ انہوں نے تمہارے 2 کوبرا ہیلی کاپٹر مارے یا کہ نہیں مارے؟ تو کہاں سے ٹریننگ انہیں ملی ہوئی ہے؟ یہ تربیت یافتہ لوگ ہیں، آپ ان کو ایسے بیوقوف ہیں کہ ان کی وردی نہیں ہے باقاعدہ، جس دن وردی بن گئی تو پوری فوج بن جائے گی۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں کی وردی یہی ہے جو انہوں نے پہنی ہوئی ہے۔ اب ان کو جب تک آپ ان کو انڈر ایسٹیمیٹ کرتے رہیں گے، جوتے کھاتے رہیں گے، یاد رکھنا، ان کو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کرو، یہ اللہ کے بڑے شیر ہیں۔ انہوں نے یہ جدید جنگ کے سارے لوازمات کو ساری حکمت عملی جانتے ہیں۔ دیکھ لیں جن علاقوں پہ انہوں نے قبضہ کیا ہے، ایک بھی وہاں سے چین نہیں کی کسی نے، کوئی شکایت نہیں، کوئی دکان نہیں بند ہوئی بھائی جان، کوئی بزنس نہیں بند ہوا، کسی عورت کو کوئی تکلیف نہیں ہوئی، کوئی اسکولوں کا مدرسہ بند نہیں ہوا۔ پروپیگنڈا تم کرتے رہو، وہ تمہاری مرضی ہے، اور جلدی وہ یہ سیج بھی تمہاری کر لیں گے مکمل، اور اس کے بعد پھر معاملات جو ہیں
وہ اپنے طریقے سے حل کریں گے، ہمارے طریقے سے نہیں کریں گے۔ یہ پاکستان نے صاف کہہ دیا، انہوں نے کہا جی ہماری کوئی ضمانت تھی تمہیں یہ امن قائم کرانے کی؟ ہم سہولت کار ہیں، جو ان کی مرضی، ہماری بات مانے نہ مانے، وما علینا الا البلاغ المبین۔ ناظرین کرام، درخواست ہے قرآن و نماز سے ہدایت حاصل کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔